बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और इस टाइम मैं मौजूद हूँ ज़मीन करबला हरम मौला हुसैन इस्लाम के रोज़े के पास हूँ। उसके साथ के ये मनाजिर मैं आपको सारे दिखाऊँगा कि एक तरफ सामने ये मकाम तिल्ला ज़ैनबिया है, पीछे ये सारा सहन है बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, और दूसरी जानिब सहन मौला इमाम हसन मुश्तबा है जिसका काम बहुत तेज़ी से किया जा रहा है क्योंकि अब कम ही दिन बचे हैं और यहाँ पर इन्होंने रास्ते भी निकालने हैं क्योंकि आपको पता है कि अरफा बहुत बड़ी एक मखसूसी है इस ज़मीन करबला की, और उसके बाद फिर मुहर्रम अरबईन है और तकरीबन 50 दिन बाकी हैं और अरफा तो उससे पहले है। और इंशाअल्लाह आप में से बहुत सारे मोमिनीन यहाँ इस ज़मीन करबला पर होंगे और ये ज़मीन पर आप चल सकेंगे, हर एक मकाम पर आप जा सकेंगे, हर एक मकाम पर आप पुरसा दे सकेंगे। उससे पहले कि ये मनाजिर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर कितना तेज़ी से ये काम किया जा रहा है। और इंशाअल्लाह आप सब मोमिनीन के लिए बहुत सारी दुआएं होती हैं हर दफ़ा ही, और आज भी आप सब के लिए दुआ है। मैं बाबे किबला मौला इमाम हुसैन पे खड़ा हूँ। इस दरवाज़े पर लिखी तहरीर अस्सलाम अलैका या अबा अब्दुल्लाह हुसैन। अपना नाम लेकर अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेकर सलाम भी पेश कीजिएगा और जितना हो सके दुआएं कीजिएगा। सामने ये शहज़ादी का मकाम है, मैं इस टाइम करीब भी जाऊंगा, थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ मकाम की भी ज़ियारत। ये पीछे सारा सहन है बीबी शहज़ादी आकाज़ादी सईदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। फिर ये दूसरी जानिब जो है सहन मौला इमाम हसन मुश्तबा का काम किया जा रहा है और इंशाअल्लाह ये बहुत जल्द ये भी तामीर होगा। इसी तरह से जिस तरह आपको ये दिखाई दे रहा है फिर इस तरह से ये बड़ा सहन होगा और इसमें भी आप तमाम मोमिनीन ज़ियारत कर सकेंगे। आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि आप तमाम मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है, मेरा मौला आप सबको भी ये सारे मंजर जल्द अपनी आंखों से देखना नसीब करे। तो मौला इमाम हुसैन का दर है, शहज़ादी का दर है, मौला इमाम हसन मुश्तबा सबकी बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा, मौला इमाम ज़माना की बारगाह में सलाम पेश कीजिएगा। ख़ास तौर पर अपने दिन का आगाज़ करते हुए मौला को लाजमी सलाम किया करें और इंशाअल्लाह मेरी दुआ है मेरा मौला आप सबका सलाम और आप सबकी हर एक मांगी दुआ अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। अब मैं आपको आगे लेके चलता हूँ मकाम शहज़ादी की जानिब तिल्ला ज़ैनबिया की जानिब कि आप तमाम मोमिनीन ज़ियारत कर सकें और अपने लिए अपने प्यारों के लिए दुआ कर सकें। तो ये है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। अस्सलाम वालेकुम या ज़ैनबुल कुबरा। तमाम मोमिनीन शहज़ादी की बारगाह में सलाम पेश करते हुए दुआ कीजिए कि मेरी शहज़ादी आपको अपने शहज़ादों का सदका और भाई मौला इमाम हुसैन का सदका आपकी जो भी हाजत है, जो भी ख्वाहिश है वो पूरी फरमाए। और ये साल आपको अपने शहज़ादों का सदका और अपने भाई मौला इमाम हुसैन का सदका जो मुहर्रम में आना चाहते हैं मुहर्रम में आ सकें, जो अरबईन पर आना चाहते हैं वो अरबईन पर आ सकें, बआसानी आ सकें, हर एक रस्ते से आ सकें। तो ये है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। तमाम मोमिनीन ज़ियारत कीजिएगा और अपने लिए अपने प्यारों के लिए दुआ कीजिएगा और उन तमाम मोमिनीन की जानिब से भी ज़ियारत कीजिएगा जो आपको अक्सर कहा करते हैं दुआओं का। उन सब का नाम ले लीजिएगा, बीबी की बारगाह में नाम लेकर उनका सलाम देते हुए उनकी दुआएं पहुंचा दीजिएगा। इंशाअल्लाह मेरी दुआ है कि जिसका भी सलाम और जिसकी भी हाजात दुआएं बीबी तक पहुंच रही, मेरी बीबी अपने शहज़ादों का सदका और भाई मौला इमाम हुसैन का सदका पूरी फरमाए। तो ये है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। इस मकाम के सामने ये दरवाज़ा है, दरवाज़े बाब ज़ैनबिया। बाब ज़ैनबिया बिल्कुल सामने बीबी के मकाम की जानिब ओपन होता है और ये बाब ज़ैनबिया वही बाब है जो कि बिल्कुल सामने जो है, यहाँ से अगर आप सामने देखेंगे तो मक्तलगाह दिखाई देती है आपको मौला इमाम हुसैन की। 70 कदम का फासले पर ये मकाम है, दोनों आमने सामने मकाम है। और इंशाअल्लाह जो मोमिनीन ये ज़ियारत कर चुके हैं इस साल आप सबको भी दोबारा आना नसीब हो, और जो अब तक ना आ सके किसी ना किसी वजह से मेरा मौला उन सब की भी गायबाना मदद अता फरमाए और उन सबको भी ज़मीन करबला और तमाम मुक़द्दस मकामात का ज़वार बनाए। बहुत सारी दुआएं हैं आप सबके लिए। तो ये है मकाम तिल्ला ज़ैनबिया। इससे बाद भी पीछे भी ये सारा सहन है, ये बहुत बड़ा सहन है। जब आप आएंगे तो आप जब इसका एतराफ़ घूमेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये कितना बड़ा सहन है कि पूरी ये जो बीच में ये दरमियान में ये शारा शोदा है बिल्कुल एंड तक ये है, बिल्कुल एंड तक ये घूमा हुआ सहन मुबारक है। और बीच में ये बिल्कुल मक्तलगाह के बिल्कुल सामने ये 70 कदम के फासले पे मकाम है और पूरा एतराफ़ जो है सहन बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का है। इस सहन के बैक साइड पर ये सामने जो आपको गुंबद दिखाई दे रहा है ये गुंबद है। खैमगाह की जानिब दोनों रास्ते जाते हैं, शारा शोदा से जाएंगे तो यहाँ से आपको एक लंबा रूट लेना पड़ेगा, लंबा घूमना पड़ेगा
لیکن اگر آپ یہ جو باب قبلہ جہاں سے میں نے ویڈیو سٹارٹ کی ہے اس کی چیک پوسٹ سے نکلیں گے، چیک پوسٹ سے نکلتے ہی آپ رائٹ پہ گھومیں گے تو بالکل ساتھ ہی مقام ہے خیمہ گاہ۔ بہت آسان راستے ہیں، جب بھی آپ آئیں کربلا میں تو آپ دروازوں کے نام یاد رکھیں گے تو آپ کو بآسانی ہر ایک زیارت نصیب ہوگی اور بآسانی قریب تر نصیب ہوگی۔ میں اکثر آپ کو دروازوں کے نام بتاتے ہوئے زیارتوں کا بتاتا رہتا ہوں تاکہ آپ جب خود کربلا میں ہوں تو یہ آپ کو یاد رہے، اور ان دروازوں کو یاد رکھتے ہوئے آپ بآسانی ان دروازوں سے گزریں تو آپ بآسانی کوئی بھی زیارت جانا چاہیں آپ جا سکیں۔ تو اب یہ دروازہ ہے باب زینبیہ، بالکل مقام کی جانب اوپن ہوتا ہے، پھر اس سے اگلا دروازہ ہے باب راس، پھر اس سے اگلا دروازہ ہے باب سلطانیہ۔ باب سلطانیہ جو دروازہ ہے اس کے سامنے ایک چھوٹی سی گلی ہے، سفیر امام حسین کی بالکل سامنے ہی چھوٹی سی گلی ہے، اوپن ہے، اس میں داخل ہوں گے، چھوٹی سی گلی ہے، اس میں داخل ہوتے ہی چند قدم آگے ہوں گے تو آپ نے رائٹ پہ گھومنا ہے، تو رائٹ پہ گھومتے ہی آپ کو مقام ظافر جن کی زیارت نصیب ہوگی۔ تو مختلف زیارات ہیں، ہر ایک طرف ہیں، بہت ساری زیارات ہیں اس زمین کربلا پر۔ بہت سارے مومنین آتے ہیں جب کبھی کوئی ایک زیارت جیسے وہ پرپوتے ہیں مولا عباس کے، ان کی زیارت ہے، بہت سارے مومنین نہیں کر پاتے، پھر ظافر جن ہے گلی کے اندر ہے، گروپ نہیں بھی لے کے جاتے تو اگر آپ خود سے جانا چاہیں تو آپ یہ خود ساری یہ زیارت کر سکتے ہیں۔ تو پھر یہ جو دروازہ ہے اس سے آگے جائیں گے باب سلطانیہ، باب سلطانیہ سے اگلا جو دروازہ ہے وہ ہے شارع سدرہ کا، باب سدرہ اس دروازے کا نام ہے۔ باب سدرہ کے سامنے شارع سدرہ ہے، شارع سدرہ کے اندر آپ درمیان میں دونوں شہزادوں کی زیارت کرتے ہیں، مقام شہزادہ علی اصغر اکبر، اور اس شارع سے بالکل لاسٹ پہ مقام امام زمانہ نہر فرات اور مقام امام جعفر صادق، کیونکہ اب آنے والے دن مخصوص ہی کے ہیں اور بہت زیادہ رش ہوتا ہے ان دنوں میں، جیسے عرفہ ہے، محرم ہے، اربعین ہے، اور بہت زیادہ تعداد میں مومنین یہاں پر اس زمین کربلا پر ہوتے ہیں۔ تو رش کی وجہ سے بہت سارے قافلے مختلف زیارات پر مطلب کہ آپ کو نہیں بھی لے جا پاتے، تو آپ خود سے یہ ساری زیارات کر سکتے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ، یہ ساری ان دروازوں کے نام یاد رکھتے ہوئے۔ یہ دروازہ ہے باب راس شریف۔ السلام علیکم یا قتیل الابرات، میرا سلام ہے اس پر کہ جس کو رلا رلا کر مارا گیا۔ زیارت نائیہ میں اس مولا امام زمانہ نے جو ہے سلام پیش کیا ہے مولا امام حسین کی بارگاہ میں۔ انشاءاللہ میری دعا ہے آپ سب کے لیے کہ میرا مولا یہ سارے منظر آپ کو اپنی آنکھوں سے دکھائے، خاص طور پر وہ تمام مومنین جو پریشان ہیں، میرا مولا ان سب کی پریشانیاں دور فرمائے، جو مشکلات میں ان سب کی مشکلات دور فرمائے، جو بھی مومنین اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے میرا مولا ان سب کے نصیب اچھے فرمائے، جو بھی مومنین اولاد کی دعا مانگ رہے میرا مولا ان سب کو اولاد نصیب کرے، اور جتنے بھی مومنین ہمارے قرض دار ہیں، مقروض ہیں، میرا مولا ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے، ان کا غیب سے قرض ادا فرمائے۔ جتنے بھی مومنین اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب ہو، جتنے بھی مومنین ہمارے ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا ہو، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا ہو، جتنے بھی مومنین ہمارے بیمار حال ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرمائے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ لیجئے، اپنے تمام محرومین کو اصالہ ثواب کیجیے گا، جمعے کا دن بن جائے گا، اور آپ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اور آپ کے جتنے بھی چاہنے والے اس دنیا سے جا چکے ہیں، اور وہ تمام مومنین جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے، اور ہمارے تمام شہداء کے لیے بھی یہ سورہ فاتحہ پڑھ کے اصالہ ثواب کیجیے گا، اور میرے والدین کو بھی شامل کیجیے گا۔ انشاءاللہ میری دعا ہے کہ ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں مولا سب کے درجات بلند عطا فرمائے، سب کی مغفرت فرمائے، سب کے گناہ معاف فرمائے، سب کو بیوی کی چادر کا سایہ نصیب ہو۔ میرے مولا جو آپ کے در پہ آئے ہیں ان سب کو بار بار آنا نصیب کریں، اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے کسی نہ کسی وجہ سے میرے مولا ان سب کی بھی غائبانہ مدد عطا فرمائے، ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنائیں۔ میرے مولا ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول کر کہ میرے مولا ہمارے وقت کے آقا و مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرمائیں۔ اللہم عجل ولیک الفرج، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مولا آپ سب کو ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، کوئی غم نہ ہونے دے سوائے اپنے غم کے، اور میرا مولا آپ سب کو کبھی کسی در کا محتاج نہ کرے سوائے اپنے در کے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم، یا علی علیہ السلام مدد۔